बेहद ही खूबसूरत पर जो इसे बाकी घोड़ों से मुनफरिद बनाते हैं। ये उड़ने वाले घोड़े हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अजीम लश्कर का हिस्सा थे जो लश्कर की ताकत में इजाफा करते थे। लेकिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इन घोड़ों के पर क्यों काट दिए? दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पाकिस्तान के सबसे बड़े साइंटिफिक चैनल इफ टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। पुराने वक्तों में घोड़े बहुत अहमियत रखते थे क्योंकि ये सवारी करने और जंगों में इस्तेमाल होते थे। जब लोग घोड़े की खरीदो फरोख्त करते तो उसके साथ खास कागजात भी रखते थे। इन कागजों में घोड़े के मालिक और मौजूदा मालिक, माँ बाप, तारीख पैदाइश और मुकम्मल शजरा नसब लिखा होता था। ये दस्तावेजात घोड़े के आला नस्ल होने का सबूत हुआ करते थे। इन घोड़ों के रहने के लिए बड़े बड़े अस्तबल और देखभाल के लिए मुलाजिम रखे जाते थे। घोड़ों की नस्ल के बारे में मालूमात और उनकी तरबियत करना एक फन और महारत का काम था। रिवायतों के मुताबिक मलिका सबा यानी मलिका बिल्कीस को हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का उड़ने वाला तख्त बहुत पसंद था। एक दिन मलिका बिल्कीस ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ तख्त पर बैठकर दुनिया की सैर करने की ख्वाहिश का इजहार किया तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तख्त को हुक्म दिया कि मलिका की ख्वाहिश पूरी करे। लिहाजा तख्त हवा में उड़ता हुआ उन सबको एक जजीरे पर ले गया। ये जजीरा 7 समंदरों के दरमियान में था। इस जजीरे की सैर करते हुए मलिका बिल्कीस ने बहुत खूबसूरत नायाब घोड़े देखे जिनके पर थे। इन घोड़ों ने जब सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर को देखा तो डर कर उड़ गए। मलिका और सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये घोड़े बहुत पसंद आए, लेकिन अब वो उनकी पहुंच से दूर जा चुके थे। लिहाजा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वापस महल आकर जिन्नों को हुक्म दिया कि वो इन घोड़ों को पकड़ कर लाएं। उन्होंने कहा, हम खुश्की के जिन्न समुंदरों और दरियाओं पर इख्तियार नहीं रखते। वो घोड़े समुंदरों में जाकर छुप गए हैं। उन घोड़ों को समुंदरी जिन्न ही वापस ला सकते हैं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, तो वो जिन्न कहाँ है? इस पर जिन्नों ने बताया कि उस जिन्न ने आपकी इताअत से इनकार कर दिया है और वो समुंदर की तह में छुप गया है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस जिन्न को पकड़ कर लाने का हुक्म दिया। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम के गुलाम जिन्नों ने समुंदर के पास जाकर आवाज दी कि ए जिन्न, तू जिस बादशाह के डर से छुपा है वो फात हो गया है, इसलिए तुम बाहर आ जाओ। अब तमाम जिन्न आजाद हो गए हैं। जब समुंदर के उस जिन्न ने आवाज सुनी तो वो जिन्न अपने साथियों समेत समंदर से बाहर आ गया। बाहर आते ही उसे और उसके साथियों को पकड़कर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में पेश किया गया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को देखकर जिन्न डर गए और कहा कि आप हमें सजा मत दें, हम आपकी इताअत कबूल करते हैं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्न से कहा कि मैंने समुंदर के दरमियान एक जजीरे पर परों वाले घोड़े देखे थे, उन घोड़ों को पकड़ कर लाओ। लिहाजा जब वो घोड़े उस जजीरे पर पानी पी रहे थे तो उन जिन्नों ने उनको पकड़कर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने पेश कर दिया। ये घोड़े निहायत ही आली नस्ल के थे जिनका नाम जय्याद था। लफ्ज जय्याद जय्यद की जमा है जिसके मानी है तेज रफ्तार। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास एक अजीमुशान लश्कर था। इसमें जिन्नों, जानवरों और इंसानों के अलग अलग दस्ते होते थे। लिहाजा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उड़ने वाले घोड़ों का भी एक दस्ता बना दिया जो जंगों में इस लश्कर में अहम रोल अदा करते और फतह को आसान बनाते थे। ये एक दिन का वाकया है कि शाम के वक्त हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम उन घोड़ों को देख रहे थे और उनके बालों और सर पर प्यार से हाथ फेर रहे थे। आप अलैहिस्सलाम उन घोड़ों की देखभाल में इस कदर मसरूफ हो गए कि सूरज डूब गया और असर की नमाज कज़ा हो गई। उस वक्त हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को खबरदार किया कि ए सुलेमान, आप दुनिया के माल की मोहब्बत में इतने मसरूफ हो गए कि नमाज असर भी अदा न कर सके। लिहाजा अल्लाह को आपकी ये मशगूलियत पसंद नहीं आई। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से तौबा की और सजदे में गिरकर देर तक रोते रहे और फरमाया कि इस चीज ने मुझे अल्लाह की याद से गाफिल कर दिया, तो मैं ऐसी चीज नहीं रखूंगा। आपको इतना दुख हुआ कि आपने उन घोड़ों के पर कटवा दिए, लिहाजा उन आली नस्ल के घोड़ों जय्याद के परों को काट दिया गया और आज तक उनके पर फिर दोबारा नहीं निकले और इसके बाद आज तक इस दुनिया में उड़ने वाले घोड़े नहीं देखे गए।
اللہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی توبہ قبول فرمائی اور انہیں ان گھوڑوں کے بدلے تیز رفتار ہوا پر اختیار دے دیا۔ یہ ہوا ان گھوڑوں سے کئی گنا زیادہ تیز رفتار تھی کہ سلیمان علیہ السلام 1 مہینے کا سفر 1 دن میں طے کر لیا کرتے تھے۔ قرآن پاک میں اس واقعے کا ذکر کچھ اس طرح کیا گیا ہے، اور ہم نے داؤد کو سلیمان عطا فرمایا، بہت خوب بندے تھے، وہ خدا کی طرف رجوع کرنے والے تھے۔ جب ان کے سامنے شام کو گھوڑے پیش کیے گئے جو چلے تو ہوا ہو جائے، تو کہنے لگے میں نے اپنے پروردگار کی یاد سے غافل ہو کر مال کی محبت اختیار کی، یہاں تک کہ آفتاب پردے میں چھپ گیا۔ ان کو میرے پاس واپس لے آؤ۔ پھر ان کی ٹانگوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ اسی طرح ایک حدیث روایت ہوئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبوک یا خیبر کی جنگ سے واپس آئے تو گھر میں تشریف فرما ہوئے، دیکھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی کھیلنے کی گڑیا رکھی ہوئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا یہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا یہ میری گڑیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا یہ اس کے بیچ کیا بنا ہوا ہے؟ تو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ یہ گھوڑا اور اس کے پر بنے ہوئے ہیں، اور کہا کہ کیا آپ نے نہیں سنا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس پروں والے گھوڑے تھے؟ یہ سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس دیے، یہاں تک کہ آپ کے آخری دانت دکھائی دینے لگے۔ اس روایت سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس جو گھوڑے تھے وہ عام گھوڑے نہیں تھے، بلکہ ان کے حقیقی پر تھے، اور اس بات سے عرب لوگ واقف تھے۔ روایتوں کے مطابق جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان گھوڑوں کے پر کاٹ دیے تو پھر کبھی ان کے پر نہیں آئے، جبکہ ان کی نسل برقرار رہی۔ ایک روایت ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا گھوڑا ذوالجناح بھی انہی گھوڑوں کی نسل میں سے تھا، اور ذوالجناح کا شجرہ نسب حضرت سلیمان علیہ السلام کے گھوڑے سے جا ملتا ہے۔ واللہ اعلم۔ ناظرین، دنیا کے الگ الگ مذاہب اور تہذیبوں میں اس اڑنے والے گھوڑے کا ذکر ملتا ہے۔ قدیم یونان میں اس گھوڑے کو پیگاسس کا نام دیا گیا تھا۔ گریک میتھولوجی کے مطابق یہ گھوڑا قدیم یونان میں پایا جاتا تھا جس کا رنگ سفید تھا۔ کہتے ہیں کہ پیگاسس کا جنم ایک سپاہی پوزائیڈن اور ایک راکشس عورت میڈوزا کے ملاپ سے ہوا تھا۔ رومن میتھولوجی کے مطابق پیگاسس کو صرف وہی شخص اڑا سکتا ہے جس کا دل صاف اور سچا ہو۔ یہ گھوڑا نہایت عقل مند اور طاقتور ہوتا ہے۔ قدیم یونانی لوگ اسے جیوس دیوتا کی سواری مانتے تھے جو جیوس کو آسمانی بجلی لا کر دیا کرتا تھا۔ تاریخ میں جس یونیکارن گھوڑے کا ذکر ملتا ہے جس کے ماتھے پر ایک سینگ ہوا کرتا تھا، یہ ایک طلسماتی اور خوبصورت سینگ تھا جس سے کئی بیماریوں کا علاج ہوتا تھا۔ یونیکارنز کا ذکر جاپان، چین، روس اور یورپی ممالک کے قصے کہانیوں میں ملتا ہے۔ کہتے ہیں کہ یونیکارن دراصل سندھو گھاٹی میں رہا کرتا تھا اور دنیا میں آخری بار بھی انہیں یہیں دیکھا گیا تھا۔ ماہرین کو ایسے شواہد ملے ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ اس قسم کا ایک جانور 26,000 سال قبل تک قازقستان میں انسانوں کے ساتھ رہتا تھا۔ ماہرین کو سائبیریا سے اس جانور کا 3.5 لاکھ سال پرانا ڈھانچہ ملا ہے جو شکل سے کسی دیو ہیکل گینڈے کا ڈھانچہ لگتا ہے۔ تجزیے کے بعد ماہرین اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ اس جانور کی موت اگرچہ 3.5 لاکھ سال قبل ہوئی تھی، مگر اس کی نسل 26,000 سال قبل تک دنیا میں موجود تھی۔ اس قدیم ڈھانچے کے جانور کی دیو قامت جسامت کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ جب یہ زندہ تھا تو اس کا وزن 5 ٹن سے زیادہ تھا۔ ایک انسائکلوپیڈیا کے مطابق اس کے سینگ میں زہر چوسنے کی صلاحیت اور دیگر کئی بیماریوں کا علاج بھی موجود ہے۔ اس کے جسم کا کچھ حصہ ہندوستانی بیل سے مشابہت رکھتا ہے، جبکہ اگر اس کے سر کو دیکھا جائے تو اس پر 12 سنگے کے سر کا گمان ہوتا ہے۔ اس کے پاؤں ہاتھی سے مشابہ اور جسم کا باقی حصہ گھوڑے سے ملتا جلتا